हॉस्पिटल में बैठकर मेरी बेटी मुझे दिलासा दे रही थी कि आप परेशान ना हो, बाबा बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे। मुझे तो हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा नज़र आ रहा था। ज़िंदगी ऐसी थी जैसे कोई खुशी बरकरार ही नहीं रही। सिर्फ अपना टिकटॉक अकाउंट और इंस्टा ही चला सक रही थी, बाकी तो सांस लेना भी मुश्किल हुआ था। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुनिया में हर चीज़ टेम्प्रेरी है, बल्कि ये पूरी दुनिया ही आर्जी है। अगर कुछ परमानेंट है तो हमारी बहन के टायरसम रुला देने वाले व्लॉग्स। कुछ लोग तो इसलिए रोते हैं कि वो इनको इतनी तकलीफ़ में नहीं दे सकते, जैसा कि मरी में दूध ना मिलने की तकलीफ़, अपना वज़न बढ़ जाने की तकलीफ़, टिकटॉक पे इतने फॉलोअर्स नहीं हो रहे इस बात का दुख, लेडीज़ प्रॉब्लम का मसला, एक्सरसाइज नहीं हो पाती, उसके बाद बहनों के हाथों अपनी ज्वेलरी के खो जाने की तकलीफ़, हस्बैंड ने जीप क्यों ख़रीदी इस बात का दुख। तो बहुत सारे दुख हैं जिसकी वजह से वो दूसरे लोगों को भी दुखी कर देती हैं। और बाकी जो लोग वो इसलिए रोते हैं क्योंकि उनके पास हंसने के लिए कुछ नहीं होता, तो नेचुरली उन्होंने फिर ये व्लॉग्स देखकर रोना ही है। यूट्यूब के लेंथी व्लॉग्स को छोड़ के अब वो टिकटॉक के मिनी व्लॉग्स बनाना शुरू हो गई हैं। यानी वो अपने फॉलोअर्स की पसंद का इतना ख्याल रखती हैं कि जो चीज़ फॉलोअर्स सोच रहे होते हैं उसके ऊपर वो व्लॉग लेके आती हैं। टिकटॉक के फॉलोअर्स उनके और टिकटॉक की बाकी जो ऑडियंस है वो स्टक्ड थी, उनके सिर्फ सोच में एक ही चीज़ आ रही थी। उनके पास दुनिया में और कोई चीज़ नहीं थी सोचने को, कोई काम नहीं था, कोई फैमिली की चीज़ नहीं थी सोचने को। वो सिर्फ यही सोच रहे थे कि हमारी बहन अपनी सास को अम्मी क्यों नहीं कहती। और इस चीज़ के ऊपर आसमा ने एक मिनी व्लॉग बनाया जो कि कुछ इस तरह से था कि मेरे हस्बैंड की सर्जरी को 15 दिन हो गए थे। हम छोटी सी आउटिंग के लिए बाहर गए। आंटी ने पीस खाना था, मैंने कहा मैं दही बड़े खाऊंगी। उसके बाद हमने आइस गोला खाया जो कि बहुत मज़ेदार था। अब आप लोग में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि मैं आंटी को अम्मी क्यों नहीं कहती। वो इसलिए नहीं कहती कि मुझसे पहले मेरी देवरानियाँ या जो जेठानियाँ जो भी थीं घर में, भाभियाँ, वो भी आंटी ही कहती थी, तो मैंने भी उनका देखी देखी आंटी कहना शुरू कर दिया। और घर आके मैंने अपने हस्बैंड को नरम ग़िज़ा बना के दी क्योंकि डॉक्टर ने उनको नरम ग़िज़ा का कहा है। डॉक्टर ने ग़िज़ा तो उनको नरम कही है, लेकिन ये भी साथ कहा था कि 15 दिन के बाद तुमने अपनी बेगम को घर से बाहर ले जाना है गाड़ी चला के, जो कि बहुत ज़रूरी है। यानी कि कितना इम्पॉर्टेंट इशू था, कितनी बड़ी सोच थी जिसके ऊपर टिकटॉक वाले फंसे हुए थे कि ये अपनी सास को अम्मी क्यों नहीं कहती। और इस सिलसिले में इन्होंने एक अपना मिनी व्लॉग पेश किया। फिर अपने इस व्लॉग में वो टिकटॉक फॉलोअर्स को कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें बता के गई। यूट्यूब फैमिली को तो ये सब कुछ पहले से ही पता है, लेकिन टिकटॉक वालों के लिए ये चीज़ें नहीं थी कि अपनी सास को मैं ही बाहर लेके आती हूँ। फिर वो ये बता के गई कि 10 से 14 दिन, बस इससे ज़्यादा मैं घर में नहीं रह सकती। 15वें दिन में अपने हस्बैंड को लेके निकल आई बाहर कि मैंने दही बड़े खाने थे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट थे मेरी लाइफ में। फिर उन्होंने ये भी बताया कि मैंने अपने हस्बैंड को बाहर से कुछ नहीं खाने दिया, घर जाके नरम ग़िज़ा उनको बना के दी है क्योंकि डॉक्टर ने उनको नरम ग़िज़ा का कहा था। अब यूट्यूब फैमिली को तो इनके सारे हालात पता हैं, लेकिन टिकटॉक फॉलोअर्स चूँकि नए हैं, सादे लोग हैं, उन लोगों को ज़रा कम ही पता है। तो उनके लिए उन्होंने अपने हस्बैंड का हाथ, वो कैनुला वाला जो ड्रिप उनको लगी हुई थी, वो लगा के 3-4 दिन दिखाती रही, मुख्तलिफ गाने लगा के, मुख्तलिफ वो इस्लामी शौहर और बीवी के कैप्शंस डाल के, इस तरह की चीज़ें लगा के दिखाती रही और लगाती रही। बेसिकली लोगों में एक तजस्सुस पैदा कर रही थी कि मैं एक सरप्राइज़ थ्रो करने वाली हूँ, जिसके बाद व्यूज़ की बरसात और सिंपथीज़ की बरसात मेरे ऊपर आ जाएगी। उसके बाद हमने ये देखा कि यूट्यूब पे भी एक व्लॉग आया और टिकटॉक पे भी इन्होंने एक छोटा सा व्लॉग डाला। अब जो यूट्यूब पे इन्होंने व्लॉग डाला है जिसमें ये तैयार होकर दुपट्टा गले में डाल के बैठी और जिसमें कभी निगाहें ऊपर निगाहें नीचे, कभी चेहरा ऊपर कभी चेहरा नीचे करके इन्होंने जो वो पूरी एक एक्टिंग की और उसके बाद जो हस्बैंड की स्टोरी पूरी सुनाई। हमारे घर में ये गोश्त पका, हमारे घर में वो गोश्त पका, इसने इतना खाया, उसने इतना खाया, उसको दर्द हुई, इसको दर्द नहीं हुई। वो क्या था, उसका मकसद क्या था? यहाँ पर कितनी ऑडियंस है जो इस इंतज़ार में बैठी थी कि आप हमें अलिफ से ये तक ये बताएं कि आपके घर में कौन सा गोश्त पका, कितने लोगों ने खाया, उससे किसको दर्द हुई, किसको दर्द नहीं हुई। आपके हस्बैंड को रात 3 बजे दर्द हुई कि 4 बजे हुई, वो कब डॉक्टर के गए और कब डॉक्टर से आए। हु वॉज इंटरेस्टेड इन दिस ऑल? नो वन। सिर्फ इतना कह देना कि हस्बैंड वॉज नॉट वेल, उनके गॉल ब्लैडर की सर्जरी हुई है, बहुत काफ़ी था। लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। आपने जो पूरी स्टोरी नरेट की, बड़ा आजकल ट्रेंड चल गया है यूट्यूब पे ये स्टोरीज़ नरेट करने का, तो ये जो बैठ के स्टोरी पूरी नरेट की, वो किसको सुना रही थी आप?
مطلب کس کو دکھا رہی تھی، کس کو سنا رہی تھی؟ گال بلیڈر کی سرجری آج کل اینٹ اٹھاؤ تو ہر تیسرے بندے کی، بلکہ ہر دوسرے بندے کی یہ سرجری ہو رہی ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں کے جو ہے وہ سٹون ہو جاتا ہے اور ان کی سرجریز ہوتی ہیں. تو اگر آپ کے ہسبینڈ کی ہو گئی تھی، ایسا کوئی پرابلم ہو گیا تھا، تو بجائے اس کے کہ آپ ان کو اپنا ٹائم دیتی، ان کو توجہ دیتی، آپ ان کے ہسپتال میں بھی ولاگز بنا رہی ہیں، آپ ان کے گھر آ کے بھی ولاگز بنا رہی ہیں. مجھے سمجھ نہیں آئی کہ وہ انسان ایک تکلیف میں ہاسپٹل میں لیٹا ہوا ہے اور آپ اس کی اوپر سے تصویر کھینچ رہی ہیں جو آپ نے اپنے تھم نیل پہ لگائی ہے. کبھی آپ اپنی نند کی تصویر جو ہاسپٹل میں ہوتی ہیں بیڈ پہ لیٹی ہوئی ان کی لگا دیتی تھیں، کبھی اپنی لگا دیتی تھیں. اتنا آپ کو شوق ہے کہ بیمار لوگوں کی تصویریں لگانے کا. عجیب سا لگتا ہے نا یہ ساری چیزیں. اب اس بندے کی کوئی پرائیویسی تھی، وہ کس حالت میں لیٹا ہوا تھا، کتنی تکلیف میں لیٹا ہوا تھا، لیکن آپ نے فلٹر لگا کے تصویر کھینچی. وہاں پہ بھی پوری شوٹنگ ہو رہی ہے، شوٹنگ چل رہی ہے، ہاسپٹل کے باہر بیٹھ کے آپ اپنی بیٹی کے ساتھ تصویریں کھینچ رہی ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہسبینڈ کو اتنی تکلیف نہیں تھی جتنی آپ نے بتائی ہے. کیونکہ اگر ایک بیوی اتنی نارمل بیٹھی ہوئی ہے، تصویریں کھینچ رہی ہے، ٹک ٹاک یوز کر رہی ہے، تو پھر باقی دنیا کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ ٹوٹلی سین سے غائب ہو جاتی اور آپ اس کے بعد آ کے بتاتی ہیں کہ میں اس لیے غائب تھی کہ میرے ہسبینڈ واز ناٹ ویل، دیٹس اٹ. لیکن نہیں، آپ نے ان کی بیماری کو کیش کروانے کی پوری کوشش کی. یہ کوئی لاجک نہیں ہے کہ میں اس لیے لوگوں کو بتاتی ہوں کہ شاید کسی کی دعا لگ جائے. آپ اس لیے نہیں بتاتی، آپ اس لیے بتاتی ہیں کہ میں کسی نہ کسی طرح کوئی ایسا کانٹینٹ لے کے آؤں جو کہ اریٹیٹنگ ہو، جس کا کوئی مقصد نہ ہو. کیونکہ بیسکلی یو ڈونٹ ہیو اینی کانٹینٹ. ہسبینڈ کی بیماری بتا کر وہ والا ولاگ لگا کے نیکسٹ ڈے آپ دراز فائنڈنگز جو ہے اس کا آپ نے اپنا وہ ولاگ لگا دیا کہ میں نے دراز سے یہ خریدا اور یہ نہیں خریدا. آپ صرف ویٹ کر رہی تھی نا ایک ولاگ لگانے کا. کیوں آپ لوگ اس طرح کرتے ہیں؟ آپ کے گھر میں کسی انسان کی کوئی پرائیویسی ہے ہی نہیں. جو بیوی اپنے شوہر کی پوری بیماری، اس کو یہ ہوا، اس کو اس ٹائم یہ تکلیف ہوئی، اس کو اس ٹائم یہ کیوں بھائی؟ یہ کافی نہیں ہے کہ ہم آپ کی لیڈیز پرابلم سن لیتے ہیں؟ یہ کافی نہیں ہے کہ ہم آپ کے ہارمونس ڈسٹربنس سن لیتے ہیں؟ یہ کافی نہیں ہے کہ آپ کے یورین پرابلمس یوٹیوب کو پتہ ہے؟ یہ کافی نہیں ہے کہ آپ کے پریگنینسی کے بعد کے مسئلے یوٹیوب کو پتہ ہیں؟ اب یہ بھی کیا یوٹیوب کا جاننا ضروری ہے کہ آپ کے ہسبینڈ کو کیا تکلیف تھی؟ گال بلیڈر کی سرجری ہوئی، بات ختم. کیوں ہوئی، کتنے بجے ہوئی، کون کون گیا، کون کون اٹھا، پتہ نہیں. آپ کیا بتا رہی ہیں لوگوں کو، کیا دکھا رہی ہیں؟ کوئی چیز تو پردے میں رہنے دیں، کوئی چیز تو پرائیویٹ رہنے دیں. اپنا آپ تو آپ نے مکمل کھول کے یوٹیوب پہ اور ٹک ٹاک پہ دکھا دیا ہے. گلے میں آپ رسی نما دوپٹہ ڈال کے آ جاتی ہیں. لیڈیز پرابلم آپ نے بتا دی ہے، پریگنینسی آپ نے بتا دی، یورین کے مسئلے آپ نے بتا دیے. کم از کم اپنے ہسبینڈ کی عزت رہنے دیں. مردوں کی بھی کوئی گریس ہوتی ہے، مردوں کی بھی کوئی عزت ہوتی ہے. کم از کم اس کا خیال کریں اگر آپ کو اپنی عزت کا کوئی خیال نہیں ہے تو. جس طرح اپنا آپ کھول کے رکھا ہوا ہے لوگوں کے سامنے، اس طرح ہسبینڈ کو کھول کے مت رکھیں. کچھ چیزیں پردے میں ہی رہیں، کچھ چیزیں گھروں میں ہی رہیں تو ہی اچھی لگتی ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.